देखिए गुड मॉर्निंग मैनचेस्टर हर सुबह 8 बजे सिर्फ DM डिजिटल पे। DMTV, your number one choice. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शहला और जी प्रोग्राम है हमारा सूफ़ी गाइडेंस और उसमें मैं आप सबको खुशामदीद कहूँगी। इंटरटेनमेंट और एडवर्टाइजमेंट का प्रोग्राम है जो कि DM डिजिटल के तावन से पेश किया जा रहा है। और फिर से कहना चाहूँगी कि रमज़ान मुबारक सब देखने वालों को, जहाँ जहाँ DM देखा जा रहा है वहाँ पे मेरे जितने भी मुसलमान बहन भाई सबको रमज़ान की बहुत मुबारक हो। और हमेशा की तरह आज भी दुआ करूँगी कि आपका रमज़ान बहुत अच्छे से गुजरे और आपकी जो नेक दिली ख्वाहिशात हैं वो पूरी हों। बाकी जी अब हम आ जाएंगे अपने प्रोग्राम की तरफ। प्रोग्राम हमारा है सूफ़ी गाइडेंस और गेस्ट हमारे शाह साहब हैं जिनका ताल्लुक़ रूहानियत से है, तरीक़त वैसे से है। और शाह साहब जो है साहिब इल्म बसारत, साहिब इल्मुल अदात और जो है शाह साहब का 300 से फैज़याबी का भी सिलसिला जारी है। बाकी इनके जो अपने सिलसिला है उनके अपने वज़ाइफ़ हैं और शाह साहब के वालिद साहब की किताबें भी हैं। जो भी चीज़ें वो बताते हैं उनके अपने वालिद साहब की लिखी हुई किताबें, उनमें से आपको वज़ाइफ़ और जो कुछ भी बताते हैं वो बताते हैं। बाकी जी अगर आप शाह साहब से बात करना चाहें, कुछ पूछना चाहें किसी भी प्रॉब्लम के हवाले से, तो आप कॉल करके हमारे साथ शामिल हो सकते हैं। उसके लिए जो नंबर हमारे हैं वो आपकी स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहे हैं। अगर आप लाइव शामिल होना चाहें हमारे साथ और शाह साहब से लाइव बात करना चाहें तो उसके लिए इंटरटेनमेंट का नंबर है, आप उस पर कॉल करके शामिल हो सकते हैं। उसके अलावा अगर आप प्राइवेटली बात करना चाहें शाह साहब से, उसके लिए प्री बुकिंग की सहूलत भी मौजूद है। हमारा कस्टमर केयर का नंबर है वो भी आपकी स्क्रीन पर है, आप चाहें तो आप उस पर भी रब्ता कर सकते हैं। बाकी की डायरेक्शन आपको वहाँ से मिल जाएंगी। उसके अलावा जो आपकी उम्र है वो कम से कम 18 साल ज़रूर होनी चाहिए प्रोग्राम में कॉल करने के लिए। और जो कॉल कॉस्ट है मिनिमम वो £1.53 पर मिनट है। बाकी आपका जो भी बिल पेयर है उसकी इजाज़त होना भी आपको ज़रूरी है। और दूसरी चीज़ ये कि हेल्थ से रिलेटेड कोई भी इश्यूज़ आपके साथ हैं तो आप अपने GP से ज़रूर रब्ता रखिएगा साथ साथ। और अगर कोई लीगल इश्यूज़ हैं तो उसके लिए आप अपने सोलिसिटर से भी ज़रूर रब्ता रखिएगा। प्रोग्राम जैसा कि हमारा सूफ़ी गाइडेंस है और इसमें रूहानियत के हवाले से बात होती है और जो भी बात होगी शाह साहब आपको जो भी बताएंगे वो कुरान और हदीस की रोशनी में होगा और उनका जो रूहानियत का सिलसिला है उसकी रोशनी में, इल्मुल अदात की रोशनी में होगा। अभी हम चलेंगे, शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं उनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। वालेकुम सलाम शाह जी, कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र एहसान। शाह साहब आप सुनाएं। बस मोहल्ला करम, आप कैसे हैं? ठीक है जी शाह साहब मैं बिल्कुल ठीक। अच्छा शाह साहब मैं पूछा ये चाह रही थी कि जैसे आप वज़ाइफ़ देते हैं हमारे नाज़रीन को भी पढ़ने के लिए और आप ख़ुद भी इबादत इतनी करते हैं और वज़ाइफ़ करते हैं, तो आप जो दूसरों को पढ़ने के लिए देते हैं या फिर आप जो ख़ुद वज़ाइफ़ करते हैं तो उनमें क्या फ़र्क है? आपके कोई मतलब मुख्तलिफ होते हैं? हाँ, हमारे वज़ाइफ़ जो है ना इसके अंदर ये होता है, हमारे वज़ाइफ़ जो है ना वो बेसिकली रूहानी वज़ाइफ़ कह लें उसको, या तसव्वुफ़ के रास्ते के वज़ाइफ़ होते हैं। जो आम फहम दिए जाते हैं ये मुश्किलात के लिए होते हैं और इबादात के वज़ाइफ़ होते हैं। यानी कि आम जैसे किसी को रिस्क का मसला है तो उसको रिस्क के हवाले से दिया है, या ये कि किसी और को शादी का मसला है उसको शादी का दिया, जो भी यानी कि XYZ रिलेटेड एनी प्रॉब्लम उसके लिए वज़ाइफ़ जो है एक आम आदमी को उस प्रॉब्लम के लिए दिया जाता है। प्लस वो इबादात के ज़ाविये में भी ये होता है, ठीक है ना। जो हमारे वज़ाइफ़ हैं जो हम करते हैं, जो हमारे वालिद साहब करते थे, जो हमारे ख़ास जो हैं, जैसे जो जिसको कहते हैं कि मुरीद ख़ास जो होते हैं, यानी कि हमारे मुरीद भी होते हैं कुछ, जबकि हम बैत नहीं करते। हमारे सिलसिले की बैत जो है ज़ाहिरी नहीं होती, बातिनी होती है। जिसको बैत हो गई सो हो गई, नहीं हुई हम नहीं हाथ डालते उसमें। वो उनको हम रूहानी वज़ाइफ़ देते हैं। अच्छा। तो उनको बिलमुशाफा जो है दिखाई भी देता है। अब वो दिखाई देता है मतलब उसमें ये इसमें कोई फार्मूला, कोई मंतक, कोई कुछ भी नहीं है कि ये जो है कैसे दिखाई देता है, क्यों दिखाई देता है। बस वो रूहानी उलूम की चीज़ें हैं, ये रूहानियत तसव्वुफ़ का रास्ता है, सूफ़ीज़म कह लें इसको, उनको दिखाई भी देता है। गाइडेंस होती है अलग अलग चीज़ों में, जैसे कि ख्वाब में गाइडेंस होती है, आँख बंद करने में गाइडेंस होती है, झलक होती है, रोशनी होती है, बहाव होता है, यानी कि बहुत सारी चीज़ें नाम है अलग अलग, लेकिन ये सारी चीज़ें ये रास्ते की चीज़ है। अच्छा, एक तो आपके चले आपके वज़ाइफ़ भी मुख्तलिफ होते हैं, तो जो आपके मुरीद हैं जैसा कि आपने कहा आपके जो मानने वाले हैं उनके और जो आम लोग आपके पास आते हैं उनको उनमें भी फ़र्क होता है, उनके भी अलग होते हैं। अब ऑन एयर जो वज़ाइफ़ देता हूँ
ایک ڈفرینٹ چیز ہے، ٹیلی فون پہ وہ ایک ڈفرینٹ چیز ہے. ہر چیز کی جو ہے نا کیونکہ اس کے اندر ہمارا بہت ریسرچ ہے اس کام کے اوپر، وظائف کے اوپر. ہم یہ نہیں کہ خالی کتابوں سے پڑھ کے ریسرچ یا یہ کہ ہم نے پی ایچ ڈی کر کے بیٹھ گئے ہیں. پی ایچ ڈی وغیرہ تو کچھ بھی نہیں ہے. ہماری پی ایچ ڈی کہیں اور ہوتی ہے، ہمارا جو وہ سلسلہ ہے وہ کہیں اور جا کے ملتا ہے، ہماری پرواز جو ہے وہ کہیں اور کی ہے. تو اسی وجہ سے یہ جو وظائف ہیں اس کا یہ کہ ہم پڑھ کے خود دیکھتے ہیں. ایک ایک وظیفے کے ہم 3-3 سوا لاکھ کرتے ہیں. میرے والد صاحب کو 32 ایئرز لگ گئے تھے اسماء اللہ کو پورے اس کی کیا کہتے ہیں زکوٰۃ اکبر دینے میں. میں تو ابھی پروسیس میں ہوں. میں یہ نہیں کہتا کہ جب بھی آپ دیکھیں کہ میں لمیٹڈ وظائف دیتا ہوں بہت ہی. اگر آپ میرے سارے پروگرام دیکھیں، یوٹیوب پہ چلے جائیں یا فیس بک پہ چلے جائیں، آپ پروگرام دیکھیں، اس کے اندر میں لمیٹڈ وظائف دیتا ہوں، سارے وظائف نہیں دیتا. جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا بہت سارے لوگ جو ہیں وہ وظائف دیتے ہیں کہ یا اللہ ہو یا ولی ہو یا بصیر ہو یا وسیع ہو، 3-4 اسم اس طرح کر کے اس کو کیا کہتے ہیں اس کو کہ وہ جو ہے پاورفل زیادہ ہو. میں ایک ہی اسم دیتا ہوں اور وہ بہت پاورفل ہوتا ہے. وجہ یہ پاور ہونے کی اس کی کیونکہ میرا اپنا ریاض ہے اس کا، میں نے خود ریاضت کی ہوئی ہے. اس وظیفے کو میں نے گھول کے پیا ہوا ہے تو مجھے پتہ ہے اس وظیفے کا. اچھا اس کی تعداد جو ہے وہ علم الاعداد کے زاویے میں جیسے کہ سمجھ لیں کہ یا وہابو ہے، اس کی 14 ہے تعداد، جو ہے کبیر اس کی تعداد ہے، علم الاعداد میں وہ 14 ہے اس کی تعداد. تو وہ وظیفہ جو ہے وہ ہم دیتے ہیں، دوسرے وظیفے وہ دیتے ہیں. تعداد پہ بھی ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر اسی کو 14 کر دیں تاثیر ڈیفرنٹ ہوگی، 14,000 کر دیں تاثیر ڈیفرنٹ ہوگی. 1.25 لاکھ کرا دوں، 5,000 اگر روز کے حساب سے کریں تو 25 دن لگیں گے 1.25 لاکھ میں، وہ ایک الگ تعداد، وہ ایک الگ تاثیر ہوگی. اگر 12,500 روز کراؤں تو 10 دن میں 1.25 لاکھ ہوگا، وہ ایک الگ تاثیر. اور 25,000 اگر روز کرایا جائے پھر تو تیر بہدف 5 دن میں آپ کو رزلٹ آپ کے سامنے اس وظائف کا. بس اتنی پاورفل. دیکھیں قرآن میں ایسے نہیں اللہ تعالیٰ کہتا مجھے میرے ناموں سے پکارو. ناموں سے پکارو مگر اس کا ایک طریقہ ہے. اور میں آج میں وظیفے کا بھی طریقہ کیونکہ میں نے دیکھا لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا کہ کس طرح کیا جائے. ہاں جی جی جی. بھلے روحانی ہو یا دنیاوی ہو یا عبادت کا وظیفہ ہو، ایک چیز تو طے ہے کہ آدمی پاک صاف، نیت صاف. یہ نہیں کہ خالی اوپر سے نہا دھو کے آپ کھڑے ہو گئے چمک کے سفید کپڑے پہن کے کہ میں صاف. آپ کی نیت بھی صاف ہونی چاہیے کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہر امر کا دار و مدار نیت پر ہے. یہ آپ کی نیت کے اوپر چلتا ہے. بٹ دا مین تھنگ از پاک صاف سب چیزیں جگہ پاک ہو. میں پورا آپ کو اپنی ہی والد صاحب کی کتاب سے دوبارہ میں جو کہتا ہوں کہ میں اپنی کتابوں سے پڑھ کے سناتا ہوں. میں کسی باہر سے بہت کم ہم انفارمیشن گین کرتے ہیں. اور آج جو ہے دوسری چیز یہ کہ رزق کے حوالے سے کیونکہ یہ مہینہ جو ہے برکتوں کا ہے اور اس کے اندر اگر رزق کے حوالے سے وظائف کر لیے جائیں تو پورے سال جو ہے نا آپ کو رزق کی ہیڈ ایک نہیں ہوتی. تو اسی لیے میں ایک اور وظیفہ بھی آج بتاؤں گا. پہلے بھی اس دن بھی بتایا تھا، آج ایک اور وظیفہ بتاؤں گا لیکن یہ ٹکرار کا وظیفہ ہے. یہ ایک چھوٹی سی آیت سی ہے اور اس کے بعد جو ہے ایک 2 اسم الگ الگ ہیں، ان کو جوڑ کے جوڑے میں بنا کے، کیونکہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے ہر چیز ہم نے جوڑے میں بنائی ہے. واحد جو وہ صرف اللہ کی ذات ہے. اکیلا جو ہے وہی کامیاب ہے، باقی اکیلا کوئی بھی کامیاب نہیں ہے. ہر چیز جوڑے میں ہو یا ٹرپل میں ہو یا 4 میں ہو لیکن اٹ ہیز ٹو بی ملٹیپلائڈ. ہر چیز جو ہے ملٹیپلائڈ. دنیا سوائے واحد اسی کی ذات ہے، قل هو اللہ احد، وہی ہے بس. تو یہ میں ابھی بتاتا ہوں وظیفہ کرنے کا طریقہ کس طرح کیا جائے ٹو گیٹ دا موسٹ آؤٹ آف اٹ. کہ اس کا جو ایکسٹریکٹ ہے نا، جیسے کہ آپ سمجھ لیں کہ وہ گنے کی مشین میں گنا پیستے ہیں یا جو بھی اس کو نچوڑتے ہیں تو اس میں سے میکسیمم نکالنے کے لیے وہ بار بار گنے کو دیکھا ہوگا آپ نے وہ ڈال رہا ہوتا ہے اتنا تک کہ وہ پاؤڈر بن جاتا ہے. اسی طرح وظیفے کی بھی یہی چیز ہے کہ میکسیمم نکالنے کے لیے اس کا میکسیمم احترام پلس اہتمام کیا جائے. تو میں ابھی سمجھاتا ہوں، ابھی بتاتا ہوں. یہ پہلے غسل بجا لائے، اور پھر 2 رکعت نماز